इमरान खान साहब की जो फैमिली है वो 5 अगस्त की बात कर रहे हैं, अली अमीन गंडापुर साहब और बाकी लीडरान 90 दिन की बात कर रहे हैं। तो होने क्या जा रहा है? अली अमीन गंडापुर का कल का खिताब मैं समझता हूँ कि बड़ा ही एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर एक वार था। पंजाब के अंदर जो क़यादत थी उनको हमने देखा कि नजरअंदाज किया गया गुज़िश्ता रात। उसमें मंसूर अली खान साहब ने आलिया हमजा साहिबा और शेख वकास अकरम साहब हैं, उनकी व्हाट्सएप चैट लीक की है। तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है वो इस हद तक तहरीक इंसाफ के कंट्रोल से बाहर जा चुका है। शेर अफजल मरवत साहब ने कहा है कि पार्टी की कमांड मेरे हाथ में थी। उस टाइम की तहरीक इंसाफ को देख लें और आज की तहरीक इंसाफ को देख लें। मरवत साहब की बातों की कोई वैल्यू नहीं है। ये वो सारी गलतियां हैं तहरीक इंसाफ की। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबर दुनिया। मैं हूं जामदान। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त सीनियर सहाफ़ी फैसल अब्बास साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सर ये बताइएगा कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ की सियासी पॉलिसी है, इमरान खान साहब ने 5 अगस्त के हवाले से एहतजाजी तहरीक की बात की और अली अमीन गंडापुर पूरा काफ़िला लेके लाहौर चले गए और वहाँ पे उन्होंने 90 दिन का टाइम दे दिया। तो इस हवाले से आप क्या समझते हैं? अच्छा देखें, आपका बहुत शुक्रिया। पहली बात तो यह है कि मैं सीनियर नहीं हूँ, मैं जूनियर ही हूँ और हम सा एक रिपोर्टर हूँ। सर हमारे लिए सीनियर नहीं, मैं फिर भी जूनियर हूँ, हम भाई हैं आपके। अच्छा, मामला कुछ यूँ है कि जहाँ तक अली अमीन गंडापुर साहब और तहरीक इंसाफ की जो एक नई एहतजाजी तहरीक है और तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि अब हम एहतजाजी मोड के अंदर जा चुके हैं, क्योंकि अब इमरान खान की रिहाई के लिए इससे पहले हमने देखा कि तहरीक इंसाफ ने 2 मरतबा बड़ा एहतजाज किया। 26 नवंबर का एहतजाज बहुत बड़ा एहतजाज था और उससे पहले जब ये मार्च के अंदर आए थे वो भी एक बड़ा एहतजाज था। यकीनन वो एक अलग बात है कि रियासत की तरफ से जो सलूक किया गया और कारकुनान को वापस जाना पड़ा या कारकुनान को डिस्ट्रॉय किया गया, वो एक अलग बहस है। अब तहरीक इंसाफ हमने देखा कि जब गुज़िश्ता रोज़ की जो एक्टिविटी थी तहरीक इंसाफ की, वो बड़ी अहमियत की हामिल है कि अली अमीन गंडापुर साहब तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर्स, MNAs, MPs का जो कट था लाहौर के अंदर, मिर्ज़ा अफरीदी नाम है मेरे ख्याल में, जिनको सेनेट का टिकट वो देने जा रहे हैं, उनके घर, तो वो बड़ा मानी खेस था। उसके अब मुख्तलिफ पहलू हैं। पहला पहलू तो ये है कि वहाँ पर जो तहरीक इंसाफ की पंजाब के अंदर जो क़यादत थी, आलिया हमजा साहिबा थी, सनम जावेद साहिबा थी, तैयबा राजा साहिबा थी, या तहरीक इंसाफ की जो दीगर क़यादत जो कि लाहौर के अंदर थी, उनको हमने देखा कि नज़रअंदाज किया गया। अब पहली बात तो ये है कि ठीक है जी, अगर आपने सिर्फ MNAs और MPs जो हैं उनकी हद तक आपने जो अपना एक मीटिंग है या अपना जो कन्वेंशन है या अपना जो इजलास है वो रखा है या प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो रखी है, तो ठीक है। आपने अगर सनम जावेद को नहीं बुलाया तो कोई मसला नहीं, आपने आलिया हमजा को नहीं बुलाया तो कोई मसला नहीं, आपने जो दीगर तहरीक इंसाफ की वहाँ की क़यादत है उनको नहीं बुलाया तो कोई मसला नहीं मेरे ख्याल में। लेकिन वहाँ पर जो अली अमीन गंडापुर ने खिताब किया और देखें, अली अमीन गंडापुर का कल का खिताब मैं समझता हूँ कि बड़ा ही जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर एक वार था। इस्टेब्लिशमेंट हमेशा ये चाहती है कि उनके शहीदों के ऊपर बात ना की जाए और उनके शहीदों के हवाले से जो भी बंदा बात करता है इस्टेब्लिशमेंट उसको गवारा नहीं करती। लेकिन कल गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा है कि आपके जो जवान बॉर्डर के ऊपर शहीद हो रहे हैं, हमारे जो जवान बॉर्डर के ऊपर शहीद हो रहे हैं, उन्होंने कहा कि अब उन लोगों की भी कोई ज़्यादा लोग उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते। मेरे ख्याल में ये वो सख्त तरीन बयान था जो अली अमीन गंडापुर ने दिया है, अब तक का सख्त तरीन बयान, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट कभी भी अपने शहीद नौजवानों के ऊपर बात नहीं सुनती। ठीक है, तो अली अमीन गंडापुर का एक बयान ये था। दूसरा, मेरी जो ज़ाती राय है वो ये है कि वहाँ पर जब सलमान अकरम राजा साहब से सवाल हुआ कि आपने आलिया हमजा साहिबा को क्यों नहीं बुलाया, तो उन्होंने कहा कि मेरी आलिया हमजा साहिबा से बात हुई है फ़ोन के ऊपर और आलिया हमजा साहिबा ने कहा है कि जनाब मैं अपने किसी कामों के अंदर मसरूफ़ हूँ, किसी मीटिंग्स के अंदर मसरूफ़ हूँ, क्योंकि वो डोर टू डोर जाकर कैंपेन कर रही हैं ग्राउंड के ऊपर। आलिया हमजा साहिबा बहुत अच्छा काम कर रही हैं। तो उन्होंने कहा कि मेरी बात हुई है, उन्होंने कहा कि मैं मसरूफ़ हूँ। हम देखते हैं कि उसके आधे घंटे के बाद आलिया हमजा साहिबा का एक ट्वीट आ जाता है और आलिया हमजा साहिबा उसके अंदर कहती हैं कि मैं मसरूफ़ नहीं थी, मुझे किसी ने बताया नहीं है और मुझे तो खुद नहीं मालूम कि मैं मसरूफ़ थी। देखें, पहली बात तो ये गलत है कि जो सलमान अकरम राजा साहब ने जो है वो भरी मीटिंग के अंदर ये कह दिया, प्रेस कॉन्फ्रेंस से मीडिया के सामने ये कह दिया कि मेरी आलिया हमजा साहिबा से बात हुई है। अच्छा, PTI के अंदरूनी इख्तलाफात में सबसे बड़ा जो मसला है वो ये है कि तहरीक इंसाफ अपने अंदरूनी इख्तलाफात को मीडिया के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर लेकर आ दिया। पहली बात तो यह है कि अगर सलमान अकरम राजा साहब की बात नहीं हुई थी तो उन्हें बात नहीं करनी चाहिए थी। दूसरी बात यह है कि आलिया हमजा साहिबा को क्या सूझी थी कि वो मीडिया पर सोशल मीडिया के ऊपर आकर ट्वीट कर दें।
اور ٹویٹ یہ کر دیں کہ جناب میری تو سلمان اکرم راجہ صاحب سے کوئی بات نہیں ہوئی. یعنی کہ یہ وہ ساری غلطیاں ہیں تحریک انصاف کی کہ جو تحریک انصاف کو نہیں کرنی چاہیے, اور اس وقت تحریک انصاف کر رہی ہے جب تحریک انصاف کو کرش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کچھ تحریک انصاف کے پلے کچھ بچا نہیں ہے, عدالتیں جو ہے وہ مفلوج ہو چکی ہیں, عدالتیں ایگزیکٹو کے سامنے مکمل طور پر سرنڈر کر چکی ہیں, عدالتوں سے تحریک انصاف کو کوئی امید نہیں ہے. تحریک انصاف اگر احتجاجی موڈ کے اندر جانا چاہتی ہے تو سب سے پہلے تحریک انصاف کو یہی چیزیں ختم کرنی پڑیں گی. منصور علی خان صاحب نے جو گزشتہ رات ہے اس میں منصور علی خان صاحب نے عالیہ حمزہ صاحبہ اور جو شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں ان کی واٹس ایپ چیٹ لیک کی ہے. اب یہ بتائیں کہ منصور علی خان کو واٹس ایپ چیٹ کس نے بھیجی ہوگی؟ یا تو یہ عالیہ حمزہ کے واٹس ایپ سے گئی ہے یا پھر یہ شیخ وقاص اکرم کے واٹس ایپ سے گئی ہے. ہو تو یہی سکتا ہے. پھر تیسری چیز یہ ہو سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے اس کو ٹریس کر لیا گیا ہو, مطلب خفیہ ایجنسیوں کی طرف سے ٹریس کیا گیا ہو. لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ شیخ وقاص اکرم جو عالیہ حمزہ صاحبہ سے کہہ رہے ہیں, میری ذاتی یہ رائے ہے کہ شیخ وقاص اکرم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. وہ اس وجہ سے ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو ٹویٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر تحریک انصاف کا یہ جو گٹھ جوڑ تھا لاہور کے اندر وہ اگر صرف ایم این ایز اور ایم پی ایز کا تھا تو عالیہ حمزہ صاحب کو اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کرنا چاہیے. اگر ان کو نہیں بلایا گیا تھا تو وہ ایک الگ بات ہے. اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ مرزا افریدی کو جو سینٹ کا ٹکٹ دیے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میری بات سنیں, پتہ نہیں لوگ کیسے کر لیتے ہیں. اب کیا عمران خان کی رضامندی کے بغیر یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ کیا عمران خان کا اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ علی امین گڈھا پور جو ہے وہ لاہور کے اندر انہوں نے اتنا بڑا کنونشن کیا, مرزا افریدی کو سینٹ کا ٹکٹ دیا, کیا یہ عمران خان کی رضامندی کے بغیر ہو رہا ہے؟ اگر عمران خان کی رضامندی کے بغیر اتنی ہی چیزیں بیرسٹر گوہر اور علی امین گڈھا پور کر رہے ہیں تو پھر عمران خان ان کو عہدے سے ہٹا دے, علی امین گڈھا پور کو ہٹا دے. سادہ سی بات ہے, بیرسٹر گوہر کو ہٹا دے. اگر بیرسٹر گوہر اتنی ہی نرم بات کرتا ہے, اتنی ہی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس کے رابطے ہیں تو عمران خان ہٹا دے. تو میرے خیال میں یہ وہ چیزیں ہیں جو تحریک انصاف کو ختم کرنی چاہیے. سوشل میڈیا کے اوپر تحریک انصاف کو اپنے جو اندرونی اختلافات ہیں وہ نہیں لانے چاہیے. سر یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کی جو فیملی ہے اور جو ان کے کارکن ہیں وہ 5 اگست کی بات کر رہے ہیں اور علی امین گڈھا پور صاحب اور باقی لیڈران 90 دن کی بات کر رہے ہیں, تو ہونے کیا جا رہا ہے سر؟ اچھا دیکھیں, اس میں اختلاف ضرور ہے کہ علی امین گڈھا پور نے جو 90 دن کا ٹائم دیا ہے اور عمران خان صاحب نے تو 5 اگست کا ٹائم دیا ہوا تھا. اب ہوتا یہ ہے تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے وہ اس حد تک تحریک انصاف کے کنٹرول سے باہر جا چکا ہے کہ تحریک انصاف کا کوئی جو ممبر ہے وہ ایک بیان دیتا ہے, ایک بیان کے 1000 مطلب نکال کر اور اس کے نتائج نکال کر تحریک انصاف کا سوشل میڈیا ان کے سامنے رکھ دیتا ہے. علی امین گڈھا پور نے اگر میرے خیال میں بات یہ کی ہے کہ 90 دن کے اندر جو ہے وہ عمران خان باہر ہوں گے, انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ 90 دن کے اندر اگر عمران خان کی رہائی نہیں ہوتی تو ہم سیاست چھوڑ کے کوئی اگلا لائے عمل دیں گے. میرے خیال میں یہ جو تحریک انصاف کی اس مرتبہ کی احتجاجی تحریک ہے وہ تھوڑی مختلف ہے. وہ اس وجہ سے مختلف ہے کہ پہلے تو یہ تھا کہ تحریک انصاف نے کہا تھا کہ ہم نے 26 نومبر کو ڈی چوک کے اوپر پہنچنا ہے اور ڈی چوک پر پہنچ کر بیٹھ جانا ہے, ٹھیک ہے. اب تحریک انصاف نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ ہم نے ڈی چوک پر پہنچنا ہے یا ہم نے مینار پاکستان کے اوپر پہنچنا ہے یا ہم نے کراچی میں کسی جگہ پر پہنچنا ہے یا ہم نے پشاور کسی جگہ پر اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا ہے. تحریک انصاف کی جو اسٹریٹجی ہے وہ مسلسل جو ہے وہ احتجاجی تحریک ہوگی جہاں تک مجھے اندازہ ہے. اس میں 90 دن بھی لگ سکتے ہیں, اس میں زیادہ ٹائم بھی لگ سکتا ہے. ہاں جو علی امین گڈھا پور کے اوپر تنقید ہو رہی ہے میرے خیال میں وہ تنقید غیر ضروری ہے, بے بنیاد. سر شیر افضل مروت صاحب نے کہا ہے کہ 9 مئی کے بعد جب پارٹی کی کمانڈ میرے ہاتھ میں تھی تو اس ٹائم کی تحریک انصاف کو دیکھ لیں اور آج کی تحریک انصاف کو دیکھ لیں. اب کی جو تحریک انصاف ہے یہ کسی بھی قسم کی احتجاجی تحریک کی پوزیشن میں نہیں ہے. میرے خیال میں شیر افضل مروت صاحب کا اب ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے اب تحریک انصاف میں, اور ان کو جتنا فیم تحریک انصاف کی وجہ سے ملا, تحریک انصاف کی وجہ سے, نو ڈاؤٹ کہ انہوں نے 8 فروری کے انتخابات سے پہلے جب پوری تحریک انصاف جو ہے وہ چھپی ہوئی تھی, لوگوں کے گھروں کے اوپر چھاپے مارے جا رہے تھے, اگر کسی بندے نے کسی شخص نے لوگوں کو موبلائز کیا ہے تو وہ شیر افضل مروت نے کیا تھا. لیکن اب میرا خیال ہے کہ مروت صاحب کی باتوں کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہے.